खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आज हम निहायत शुक्रगुजार हैं कि नेशनल न्यूज़ की तरफ से कि चैनल खुदावंद की आवाज़ पे आ सके और आप सबके साथ क्रिसमस की सेलिब्रेशन जो है उसको सेलिब्रेट कर सके। मेरा नाम मिसेस जूलिया अरशद है। मेरा ताल्लुक भी पाकिस्तान फेलोशिप ऑफ इवेंजेलिकल स्टूडेंट से है। हमारी खिदमत जो है वो तालिब इल्मों में है और आज मिलकर चंद एक बातें क्रिसमस के ताल्लुक से खुदावंद के जिंदा कलाम में से हम सीखेंगे। तो आइए मेरे साथ निकालिए मुकद्दस लूका की अंजील, उसका पहला बाब और उसकी 1 वर्स पे आज सुबह हम गौर करेंगे। खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, मरियम ने कहा, देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कॉल के मुआफिक हो। तब फरिश्ता उसके पास से चला गया। हम सब खुश हैं इस बात के लिए कि क्रिसमस सीजन है। बहुत सारी चीज़ों पे खुदा के कलाम की हम गौर करते हैं, फरिश्तों पर, गडरियों पर, यूसुफ पर, बहुत सारे वाक़यात हैं जिनको हम दोहराते हैं और इस तरह से क्रिसमस की खुशी जो है उसमें हम अपने आप को, अपने अजीज़ों को, बहन भाइयों को, मुख्तलिफ लोगों को शामिल करते हैं। आज सुबह मैं चाहूँगी कि इस क्रिसमस के मौके पे एक अहम और नुमायां किरदार मुकद्दसा मरियम का हम थोड़ी देर के लिए उस पर भी गौर करें और उस खूबसूरत पैगाम पर जो फरिश्ता ने उसे दिया, उस पर मरियम का जो रिस्पॉन्स है, जो उसका जवाब है, उस पर गौर करते हुए आगे बढ़े। मरियम, जब हम मरियम की बात करते हैं तो कलाम मुकद्दस में या उस दौर में मरियम एक कॉमन नाम भी हमें नजर आता है। अगर पुराने अहदनामे का मुतालिया करें, गिनती 26 बाब में मूसा और यशुआ की बहन मरियम हमें नजर आती है। पहली तवारीख 4 बाब में अगर हम चले जाएं, वहां पर भी एक मरियम नामी औरत का जिक्र है। नए अहदनामे में जब हम आते हैं तो 6 ऐसी खवातीन हैं जो मरियम के नाम से जानी जाती हैं। यीशु मसीह की माँ मरियम, याकूब और यूहन्ना की माँ मरियम, रोमा की मरियम, मरियम मगदलीनी, लाजर और मार्था की बहन मरियम। लेकिन आज जिस मरियम पे मैं और आप गौर करेंगे वो मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, उसके बारे में कि इस बड़े निजात के पैगाम में मरियम का क्या रोल है, क्या किरदार है, क्या रवैया है, क्या जिम्मेदारी है जिसको वो पूरा करती हुई हमें नजर आती है। मुकद्दसा मरियम का ताल्लुक नासरत के शहर से था जो यरूशलेम से एक फासले पे हमें नजर आता है, एक देहात था। और मरियम जो है वो एक कम उम्र यहूदी लड़की जिसका ताल्लुक यहूदा के कबीले से, दाऊद के खानदान से, और इस तरह से खुदा इस नौजवान लड़की को अपने जलाल के लिए और निजात के उस लाही मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए इस्तेमाल करता है। मरियम को जब फरिश्ता ये पैगाम देता है, और जिस बात पे मैं चाहती हूँ कि आज हम सब क्रिसमस की इस खुशी में देखें कि मरियम उस पैगाम के लिए उसका क्या पॉजिटिव रोल है, क्या फैक्ट्स हैं जो यहाँ पे हमें नजर आए। जब मरियम ने इस सारे पैगाम को सुना, इसको कबूल किया, इसको अपनी जिंदगी में लिया, तो एक बहुत खूबसूरत जवाब जो है वो मरियम का हमें नजर आता है। मरियम ने कहा, देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ। बंदी लफ्ज जो है ये फारसी जुबान का लफ्ज है और इसका मतलब लौंडी या नुकरानी है। तो इसका मतलब ये है कि मरियम बड़ी हलीमी के साथ, बड़ी इनकिसारी के साथ अपने आप को पेश करती है उस पैगाम के लिए जो उसको फरिश्ते ने दिया। वो उसका रिस्पॉन्स जो है वो क्या है, कैसा है, और वो कहती है कि देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मैं तेरी लौंडी हूँ, मैं तेरी नुकरानी हूँ। और एक हम्बलनेस जो है वो उसके रवैये में हमें नजर आती है और वो कहती है कि जो कुछ मुझे कहा गया वो वैसा ही हो। और यहाँ पे लिखा है, मेरे लिए तेरे कॉल के मुआफिक हो। जो कुछ
کہا گیا، فرمایا گیا، پیغام ملا، خداوند تو ویسا ہی کر، میں حاضر ہوں۔ اور پرانے زمانے میں ہم اس بات سے بھی واقف ہیں کہ غلام اور لونڈیاں جو ہوا کرتی تھی وہ مکمل طور پہ اپنے مالک کی تابع داری کرتے تھے اور جان دینے تک بھی وہ وفادار رہتے تھے، اور مالک جو ہیں اگر ان کی جان بھی لیتے تو وہ اس بات کے لیے بھی راضی ہوتے تھے، تیار ہوتے تھے۔ اور یہاں پہ مریم جو ہے اس کا یہی کردار ہمیں نظر آتا ہے، اور میں یہ چاہوں گی کہ آج ہم اس بات پر بھی غور کریں کہ جب اس نے اپنے آپ کو سلنڈر کیا، جب اس نے اپنے آپ کو پیش کیا، جب وہ خدا کے اس الہی پیغام کے لیے تیار ہو گئی، تو خدا نے کس طرح سے اس کی زندگی میں کام کیا، اور اس کو پیغام یہ دیا گیا تھا، خوف نہ کر۔ اس کے اندر تو خوف تھا کہ یہ کیوں کر ہوگا، میں تو مرد کو نہیں جانتی۔ اور اس دور میں اور آج کے دور میں بھی ہم سب اس بات کو بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ کسی کنواری لڑکی کا حاملہ ہو جانا اس کو معاشرہ، اس کو سوسائٹی، اس کو لوگ کس طرح سے دیکھتے تھے، اور آج بھی یہی بات ہے۔ لیکن جب مریم اس بات کے لیے تیار ہو گئی کہ جو کچھ خداوند مجھے کہا گیا ہے میں وہی کروں گی، تو اس کے خوف جاتے رہے۔ اس کے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا، خوف نہ کر، اور یقیناً خدا کی طرف سے اس پر فضل ہوا تھا۔ اور جب ہم فضل کی ڈیفینیشن دیکھتے ہیں تو ایک ایسا رحم، ایک ایسی محبت بھری نگاہ جس کے ہم حقدار نہیں ہوتے، تو مریم اس فضل میں شامل ہو گئی کیونکہ اس نے اپنے آپ کو تیار کیا۔ سو آج میرے اور آپ کے لیے بھی ایک چیلنج ہے، اس کرسمس کے بعد ایک نئے سال کا آغاز بھی ہوگا، اور ہم دیکھیں کہ اگر میں اور آپ خدا کے بندے ہیں، خدا کی بندیاں ہیں، تو کتنی تابع داری ہے میری اور آپ کی زندگی میں۔ اور جب ہم اس کی تابع داری میں شامل ہو جاتے ہیں، آ جاتے ہیں، تو ہمارے خوف جاتے رہتے ہیں، اور مریم کا خوف ختم ہو گیا۔ اس نے یہ جانا کہ خدا اس کے ساتھ ہے، خدا اس کی مدد کرے گا، خدا اس پلان کو فلفل کرے گا۔ اور یہاں پہ لکھا ہے کہ خدا کا فضل اس پر تھا، خدا اس کے ساتھ تھا، اور فرشتے نے اس کو پیغام دیا کہ روح القدس کے تجھ پر سایہ کرے گی۔ وہ روح القدس کے متحد ہو گئی، وہ سلامتی میں آ گئی، وہ خدا کے الہی منصوبے میں آ گئی۔ اور آج میں اور آپ اگر اپنے آپ کو اویلیبل کرتے ہیں، اپنے آپ کو حاضر کرتے ہیں، میرا اور آپ کا یہ اقرار ہے کہ خداوند میں تیرا بندہ ہوں، میں تیری بندی ہوں، آئیں خداوند کے ان عظیم وعدوں کو ہم اپنے لیے بھی لیں، اپنی زندگیوں میں لیں، اپنے خاندانوں کے لیے لیں، اور کہیں بالکل اسی طرح جس طرح مریم نے کہا کہ دیکھ میں خداوند تیری بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ تو میرا اور آپ کا یہ اقرار ہو کہ خداوند آنے والے ایام میں، آنے والے مہینوں میں، سالوں میں جو تو کہے گا میں وہ کروں گی، میں وہ کروں گا۔ اور اس طرح سے ہم کرسمس کی اس بڑی خوشی میں شامل ہو سکتے ہیں، اور اس بات پر یقین رکھیں کہ جب ہم اس کو لبیک کہتے ہیں، پھر خداوند ہم پر فضل کرتا ہے، ہم اس کی سلامتی میں آ جاتے ہیں، خداوند ہمارے ساتھ ہوتا ہے، اور انہی برکات کو جن کا وعدہ اس نے مریم سے کیا وہ میرے اور آپ کے لیے بھی ہیں۔ اور مریم کے لیے ہم آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ جب یہ ساری برکات اس نے ریسیو کی تو اس نے خداوند کے لیے خوبصورت گیت گایا، شکر گزاری کی، اور اس نے کہا کہ تو نے اپنی بندی کی پست حالی پر نظر کی ہے۔ سو آئیں اس کی نظر عنایت کو اپنے لیے بھی ہم مانگیں تاکہ ہم اس کی نظر میں آ جائیں، اور جب خداوند کسی پر نگاہ کرتا ہے تو وہ اس کو یکساں تبدیل کر دیتا ہے، اس کے حالات بدل جاتے، اس کی زندگی بدل جاتی، اس کی پست حالی جاتی رہتی، اور مریم جو ہے وہ خوشی سے کہتی ہے دیکھ اب سے ہر زمانہ کے لوگ مجھے مبارک کہیں گے۔ تو انہی مبارک لوگوں میں میں اور آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں، جس میں مریم بھی شامل ہوئی، اور اس نے کہا کہ اب سے لے کے ہر زمانہ کے لوگ مجھ کو
मुबारक कहेंगे और आज भी हम उसको मुबारक कहते हैं। खुदावंद इस छोटे ख्याल के वसीले से मुझे और आपको बरकत दे और हमेशा हम खुदा के अजीम वादों को अपनी ज़िंदगी में दोहराते रहें, याद करते रहें, क्लेम करते रहें कि खुदावंद तू मुझ पर फजल कर, खुदावंद तू मेरे साथ हो, खुदावंद मैं तेरे साथ ज़िंदगी बसर करना चाहता हूँ। ये नया साल क्रिसमस आप सबके लिए बाबरकत रहे और वो वादे जो खुदा के जिंदा कलाम में हैं वो मेरे और आपकी ज़िंदगी में हमेशा पूरे होते रहें। खुदावंद इस कलाम के वसीले से आपको और मुझे बरकत दे। आए हम कुछ वक्त खुदावंद की हजूरी में गुजारें, दुआ करें। खुदावंद तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं कि इस साल फिर तूने हम सबको ये मौका बख्शा कि हम क्रिसमस की सेलिब्रेशन मिलकर कर सकते हैं। खुदावंद तू हम पर ये फजल कर कि मरियम की तरह हम कह सके कि देख हम तेरे बंदे हैं, हम तेरी बंदियां हैं, जो कुछ तू कहेगा हम वो करेंगे। और ऐ खुदावंद तू इस ईमान को हम अपनी जिंदगी में ले ले और ऐ खुदावंद तभी से हमारे खौफ जाते रहेंगे, तू हमारे साथ होगा, हम तेरी सलामती में आ जाएंगे। और ऐ खुदावंद हम तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं कि वो असीम वादे जो अज़ल से तू करता है तू उनको हमेशा पूरा करता है, क्योंकि तू ऐसा खुदा है जो कल आज बल्कि अब तक यकसा खुदा है। खुदावंद ऐसी ही बरकत हम अपने लिए भी मांगते और तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे मुकद्दस जलाली प्यारे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन।